अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जी फ्रेंड्स, आज फिर तिलस्मात चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और एक बहुत बेबहा कीमती नक्श आपके लिए लेकर आया हूँ। ये बंगाल का जादू है और ये बंगाली नक्श है। मोहब्बत पाने के लिए अजीम तरीन नक्श में से एक है। ये नक्श आपके सामने मौजूद है। ये बिल्कुल आसान तरीके से बनाया गया है ताकि इसको हर कोई बना सके। इसके लिए मैं आपको पहले बता दूं कि आप इसके लिए प्रिंट आउट नहीं ले सकते, क्योंकि इसको आपने ज़ाफ़रान से बनाना है। ज़ाफ़रान और मुश्क की स्याही बना के उससे बनाना है। और अगर मुश्क आपको ना मिल पाए तो ज़ाफ़रान एक ऐसी चीज़ है जो आम मार्केट से मिल जाती है। तो ज़ाफ़रान में चंद कतरे अरके गुलाब के मिलाकर फिर आपने इस तावीज़ को बनाना है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे इल्तमास है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन ऑन हो जाए। तो दोस्तों, ये तावीज़ आपके सामने मौजूद है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आसान तरीके से बनाया गया है और खुला खुला लिखा गया है ताकि आपको बनाने में आसानी रहे। इसी तरीके से आपने बनाना है। और इसके बनाने का तरीका मैं आपको बता दूं कि आपने इसको नौचंदी जुमेरात को सुबह दिन में बनाना है। जब सूरज निकल आए, जो पहली सात होती है वो सात मुश्तरी होती है जुमेरात के दिन। उस सात मुश्तरी में आपने ये 7 नक्श बनाने हैं। ये फलीता बनेगा चराग में जलाने के लिए। ये आपने 7 नक्श बनाने हैं बिल्कुल इसी तरह जैसा ये आपके सामने मौजूद है। इसी तरह आपने बनाना है। और नीचे नाम ये लिखे हुए हैं। नाम लिखने की जगह बनाई गई है जहाँ ये रेड से लिख के मैंने हाईलाइट किया है। यहाँ फ़लाँ बिन फ़लाँ नाम लिखा जाएगा, बाकी ऐसे ही आएगा। अब शुरू में आप अल हुब लिखेंगे, उसके बाद आप अपने मतलूब का नाम लिखेंगे। फ़लाँ बिन फ़लाँ पहले मतलूब का नाम आएगा, फिर अगर मर्द है तो बिन लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। और अगर ख़ातून है तो फ़लाँ पे उसका नाम लिखा जाएगा, फिर आगे बिन की बजाय बिन्त लिखा जाएगा और आगे उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। आगे ये लिखा है मुसख्खर, दीवाना, मजनू, बेचैन, बेसुकून, बेआराम, सरगर्दा, अला हुब्बल शदीद, फ़लाँ बिन फ़लाँ। और यहाँ आपने अपना नाम लिखना है। और अगर आप मर्द हैं तो फ़लाँ लिखने के बाद बिन लिखेंगे, फिर आगे अपनी वालदा का नाम लिखेंगे दूसरे फ़लाँ पे। और अगर आप खातून हैं तो फ़लाँ पे अपना नाम लिखेंगी और फिर बिन्त लिखने के बाद अपनी वालदा का नाम लिखेंगी। आगे लिखना है सोख्ता, अबदन, अबदा, अल एजल, अल एजल, अल एजल, अलसा, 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 अलवहा, अलवहा, अलवहा। ये इस तरीके से आपका ये तावीज़ जो है, जो नक्श जो है, ये मुकम्मल हो जाएगा। और इसके लिखने का वक्त मैं आपको बता चुका हूँ। जुमेरात की सुबह सूरज निकलने के फ़ौरन बाद आपने इसको लिखना है। और एक बात और भी बता दूं कि उस जुमेरात को आपको रोज़ा रखना होगा। जिस दिन आपने ये तावीज़ लिखने हैं आप रोज़ा रखेंगे। और रोज़ा इस तावीज़ के लिए या अपनी मोहब्बत के लिए आप नहीं रखेंगे। रोज़ा आप खालिस अल्लाह ताला की रज़ा के लिए रखेंगे। और रोज़ा इन तावीज़ों को जिस दिन लिखना है उस दिन के लिए रोज़े की शर्त है। ये रोज़ा आप रखेंगे जुमेरात के दिन और उसी दिन सूरज निकलने के फ़ौरन बाद आप ये तावीज़ात सातों के सातों तावीज़ आप लिख लेंगे। सूरज निकलने के फ़ौरन बाद आपके पास सामान मौजूद होगा, कागज़ मौजूद होगा और कलम आपके पास मौजूद होगा। ज़ाफ़रान की स्याही आप बना चुके होंगे, तो उसके बाद आप इसको लिखना शुरू कर देंगे। ये 7 तावीज़ आप बना लेंगे। नामों की तरतीब मैं आपको बता चुका हूँ। उसी तरतीब से आपने नाम लिखने हैं और नाम लिखने के बाद ये आपका तावीज़ आप नकूश आपके मुकम्मल हो जाएंगे। आप थोड़ा आगे चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आपने फिर उसके बाद क्या करना है। जी तो दोस्तों, हम आ चुके हैं आपके सामने। ये तावीज़ बनकर आपके सामने तैयार है। इसी तरीके से आपने बनाना है जैसे तरीका मैं पीछे वीडियो में आपको बता चुका हूँ। अब कैमरे के सामने इसलिए आया हूँ कि आपको मैं इसका तरीका बता दूँ इसको फोल्ड करने का। आपने इसको इस रुख से फोल्ड करना है, ऐसे छोटे रुख से नहीं करना, लंबे रुख से ऊपर की तरफ से
آپ نے اس کو فولڈ کرنا شروع کرنا ہے. اس کی بتی بنانی ہے دیے میں جلانے کے لیے. ایسے آپ نے اس کو فولڈ کرتے جانا ہے. جتنی آپ باریک بتی آپ بنا لیں گے، ابھی میں تو آپ ویسے ہی آپ کو بنا کے دکھا رہا ہوں، لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ باریک بتی بنے. بھی کچھ موٹی ہے. اگر آپ بتی جب بنا لیں اس کے بعد آپ کے پاس کچھ تھوڑی سی روئی ہونی چاہیے. روئی میرے پاس فی الوقت موجود نہیں. میرے پاس ایک ٹیشو پیپر کا، میں آپ کو صرف دکھانے کے لیے، کیونکہ یہ کوئی تعویذ جو میں بنا چکا ہوں، یہ کسی کو نہ تو مجھے دینا ہے اور نہ ہی کچھ ایسا ہے. یہ صرف آپ کو دکھانے کے لیے بنایا گیا ہے. اس طرح روئی ہوگی. روئی کا ایسے رول بھی مل جاتا ہے بازار میں، جیسے ٹیشو پیپر ملتا ہے، اس میں پھر آپ نے اس کو لپیٹ لینا ہے اچھی طرح سے. اور اس کی 7 بتیاں بنا لینی ہیں آپ نے. 7 بتیاں آپ جب بنا لیں گے تو یہ مکمل آپ کا جو عمل ہے اس کا مکمل سامان آپ کے پاس تیار ہو جائے گا. یہ 7 بتیاں آپ کے پاس بن چکی ہیں. اور اسی دن جس دن آپ اس کو بنائیں گے، اس سے بلکہ دوسرے دن، جمعرات کو تو آپ روزہ رکھیں گے، جمعرات کو ہی آپ یہ تعویذات سارے بنا لیں گے، بتیاں اس کی بنا کے فائنل کر لیں گے. جمعے سے یہ کام شروع ہوگا آپ کا. جمعے کو رات کو 10 بجے کے بعد اور 11 بجے سے پہلے آپ نے اس کو نیا چراغ، اس میں تیل ڈالنا ہے، اس چراغ میں رکھ کے آپ نے اس کو جلانا ہے اور خانہ مطلوب کی طرف اس کا رخ کرنا ہے. اور جب دیا جل جائے، دیے کے سامنے آپ نے بیٹھنا ہے. جتنی دیر تک یہ بتی جلتی رہے، یہ چراغ جلتا رہے، آپ نے اس کے سامنے بیٹھنا ہے. کچھ بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف دیے کی لو کی طرف، جہاں وہ آگ نکل رہی ہوگی دیے کی، اس جگہ پہ آپ نے اپنی نظریں جما کے بیٹھنا ہے. اور یہ تصور رکھنا ہے کہ آپ کا جو مطلوب ہے وہ آپ کے سامنے اس آگ کے اندر موجود ہے. یہ آپ کا تصور ہونا چاہیے. اور یہ 7 دن آپ نے اس کو جلانا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ کو 7 چراغ خریدنے ہوں گے مٹی کے نئے، جو کہ پہلے سے استعمال شدہ نہ ہوں. ڈیلی آپ نیا چراغ استعمال کریں گے، نئی بتی اس کے اندر رکھیں گے. اور اس کے اندر اگر آپ کو تیل مل جاتا ہے زیتون کا خالص تیل تو وہ سب سے بہتر ہے. اور اگر وہ آپ کو نہیں مل پاتا تو پھر آپ چنبیلی کا تیل استعمال کریں گے. اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا تیل استعمال نہیں کرنا. 7 دن جب آپ کا یہ عمل مکمل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جو 8واں دن ہے صبح، اس وقت آپ نے وہ سارے چراغ آپ کے پاس موجود ہوں گے جو ایک رات جلے ہوئے ہیں. یا تو آپ نے ان کو دریا میں پھینک دینا ہے، یا پھر آپ نے زمین میں گڑھا کھود کر اس میں ان چراغوں کو دفن کر دینا ہے. ان میں جو بچا ہوا تیل ہوگا وہ بھی، جو دیے کی راکھ ہوگی وہ بھی، یہ سب کچھ آپ نے اس کے اندر وہاں دفن کر دینا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کا مطلوب کس طرح دیوانہ وار آپ کی طرف پلٹتا ہے. جہاں کہیں بھی ہے دنیا میں، جہاں کہیں بھی ہے، وہ آپ کی طرف پلٹے گا اور آپ کا ساری زندگی بے دام غلام بن کر رہ جائے گا. تو یہ عمل ہے، تھوڑا سا آپ کو مشکل ضرور لگے گا، لیکن یہ ناممکن نہیں ہے. بہت سے لوگوں نے کیا ہے اور اس سے فیض پایا ہے. آپ بھی کریں. اگر آپ کا کام مشکل ہے، یعنی آپ چھوٹے موٹے باقی عملیات کر کے تھک چکے ہیں، تو پھر یہ عمل آپ کے لیے ہے. اگر آپ کا کام کوئی سخت نہیں ہے تو آپ کوئی دوسرا عمل کریں جو کہ سخت نہ ہو، ہارڈ نہ ہو، آپ آرام سے کر پائیں گے. یہ اس بندے کے لیے ہے، اس شخص کے لیے ہے یہ عمل جو یہ کہتا ہے کہ میں عملوں سے بھی تھک چکا ہوں اور عمل اور وظائف کر کر کے بھی تھک چکا ہوں. یہ عمل اس کے لیے ہے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.